नाज़रीन मजलिस दुरूस मुहिम्मा लिआम्मत उम्मा का सिलसिला जारी था। कल हम लोगों ने ये पढ़ा था कि नमाज को कौन सी चीज़ें बातिल कर देती हैं, नमाज को इनवैलिड कर देते हैं। कल हमने पढ़ा था। आज हम ये पढ़ने जा रहे हैं कि सजदे सहू कब करना है। सजदे सहू कब हम करते हैं। सजदे सहू के 3 असबाब हैं। सजदे सहू 3 अगर गलतियां हो जाती हैं तो हमें सजदे सहू करना होगा। जैसे अगर हम नमाज में ज्यादती करते हैं तो हमें सजदे सहू करना पड़ेगा। जैसे कोई आदमी रुकू ज्यादा कर लेता है, सजदा ज्यादा कर लेता है या रकात ज्यादा कर लेता है, तो ऐसे मौके पर जो भी चीज ज्यादा अगर कर लेता है तो वहां पर आखिर में सजदे सहू करना होगा। पहली बात, हम नमाज में ज्यादती करते हैं तो सजदे सहू करना पड़ेगा। हमने 2 सजदे करना था लेकिन 3 सजदे कर लिए तो अब सजदे सहू करना पड़ेगा। इसी तरह नमाज में कमी अगर हो जाए तो भी सजदे सहू करना होगा। जैसे वाजिबात में से किसी वाजिब का तर्क करना, जैसे फॉर एग्जाम्पल कैसे, अब हम जरा देखेंगे वाजिबात में से कोई वाजिब छूट गया। वाजिबात कौन कौन से हैं? नमाज के वाजिबात तकबीर तहरीमा के अलावा, यानी रुकू में जाने से पहले अल्लाह अकबर कहना था, उठने मतलब सजदे में जाते वक्त सजदे से उठने के बाद, और इसी तरह समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहना, रब्बना वलकल हम्द कहना, और सुबहान रब्बिल अजीम पढ़ना, सुबहान रब्बिल आला पढ़ना, रब्बिग़फिरली पढ़ना। पहला तशहुद है, आखिरी तशहुद है, ये सब वाजिबात है। अगर इनमें से कुछ छूट गया तो क्या करना पड़ेगा? सजदे सहू करना पड़ेगा। कोई आदमी रुकू में मतलब क्या कहते हैं उसको, सुबहान रब्बिल अज़ीम पढ़ा ही नहीं, अब उसको याद आया बाद में मैं नहीं पढ़ा, तो आखिर में सलाम फेरने से पहले सजदे सहू करना पड़ेगा। कोई सजदे की दुआ पढ़ा ही नहीं, सुबहान रब्बिल आला नहीं पढ़ा, उसको बाद में याद आया मैं नहीं पढ़ा, तो वो वाजिबा छोड़ रहा है, तो वो सजदे सहू करना पड़ेगा। कोई मतलब क्या कहते हैं उसको, ये रुकू से उठने के बाद समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहना था, नहीं कहा, अगर इनफरादी पढ़ रहा है या इमाम पढ़ा, इमाम अगर नहीं कह रहा है, ऐसे उड़ गए, तो उस वक्त ये वाजिब छूट रहा है, सजदे सहू करना पड़ेगा। मुक्तदी भी रब्बना वलकल हम्द कहना चाहिए। रब्बना वलकल हम्द अगर मुक्तदी अगर नहीं कह रहा है तो वाजिब छूट रहा है, ऐसे वाजिब छूटने की सूरत में सजदे सहू करना पड़ेगा। अब देखेंगे भाई कितने लोग हैं रुकू से उठकर सिर्फ खड़े हो जाते हैं, कुछ भी नहीं पढ़ते हैं, तो वाजिब छूट रहा है। वाजिब छूट रहा है तो फिर सजदे से वो करना पड़ेगा। हर आदमी सिंगल नमाज पढ़ रहा है, समी अल्लाहु लिमन हमिदा जबान से कहना नहीं कह रहा है, वाजिब छूट रहा है। और समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहने के बाद उसको चाहिए कि वो रब्बना वलकल हम्द कहे, नहीं कह रहा है, वाजिब छूट रहा है, तो सजदे से वो करना पड़ेगा। और 2 सजदों के दरमियान रब्बिग़फिरली पढ़ना है। अगर नहीं पढ़ रहा है, वाजिब छूट रहा है, सजदे सहू करना पड़ेगा। कितने लोग नमाज जैसे सजदे से उठे, अल्लाह अकबर खलास, यानी बीच में रब्बिग़फिरली जो पढ़ना है पढ़ते ही नहीं। अगर नहीं पढ़ रहे हैं तो वाजिब छूट रहा है, सजदे सहू करना पड़ेगा। इतना बारीक मसला इसमें। समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहना, रब्बना वलकल हम्द कहना, रुकू की दुआ पढ़ना, सजदे की दुआ पढ़ना, 2 सजदों के दरमियान की दुआ पढ़ना, ये सब वाजिब है, जरूरी है, कंपलसरी है। अगर ये नहीं पढ़ेंगे तो हमें सजदे सहू करना पड़ेगा। गोया हम नमाज में कमी कर रहे हैं। नमाज में कुछ ज्यादा हमने कर लिया तो भी सजदे सहू करना पड़ेगा। नमाज में वाजिबात को हमने कम कर लिया, वाजिबात बिल्कुल आसान है, देखिए आप, यानी क्या कहते हैं उसको, रुकू में जाने वाली तकबीर, और जो है सजदे में जाने वाली तकबीर, और सजदे उठने वाली तकबीर, फिर सजदे में जाने वाली तकबीर, फिर रकात उठने वाली तकबीर, ये सब जबान से अदा करना है, ये वाजिब हैं। ये इमाम को भी अदा करना है, मुक्तदी अदा करना है।
اچھا تو نماز میں کمی ہو گئی، کیا کمی؟ واجب اگر کم کر دے تو سجدہ کرنا پڑے گا۔ اسی طرح نماز میں شک ہو جاتا ہے، ویسے بھائی نماز کتنے رکعت پڑھا ہوگا، میں 3 رکعت پڑھا، 2 رکعت پڑھا، 3 پڑھا، 4 پڑھا، 2 پڑھا، 1 پڑھا، ایسا شک آ رہا ہے تو جس پر یقین ہے اس پر کنٹینیو کر لینا۔ مان لو مطلب بھائی میں 2 رکعت پڑھا، 3 رکعت پڑھا، شک ہے، سمجھے آپ، تو وہاں پر 2 رکعت مان کے چلنا۔ 3 پڑھا، 4 پڑھا، آپ کو شک ہے تو وہاں 3 مان کے چلنا۔ 2 پڑھا، 1 پڑھا، آپ کو شک ہے 1 مان کے چلنا۔ کم سے کم پر یقین کرنا، اس کے بعد جو ہے کنٹینیو کر لینا۔ تو رکعت کم پڑھا، زیادہ پڑھا، شک آ گیا تو آپ کو سجدہ سہو کرنا پڑے گا۔ تو اس طرح نماز میں زیادہ ہو تو سجدے سہو، نماز میں واجب اگر کم کرے تو سجدے سہو، شک ہوا تو سجدے سہو۔ اس طرح اگر عبادت پوری ہو جانے کے بعد شک پیدا ہوا تو اس کی طرف دھیان، نماز پڑھ گھر کو چلے گئے آپ، شک آ رہا آپ کو، ارے میں پڑھا کہ نہیں پڑھا کی، میں وہ ہوا کہ نہیں ہوا کی، شک آ رہا، چھوڑ دینا اس کو، لائٹ لینا۔ لیکن نماز کے اندر ہے، نماز کی فوراً سلام پھرنے کے بعد آپ کو سمجھ میں آیا تو ہی سجدے سہو ہے، گھر میں جانے کے بعد اب سجدے سہو نہیں ہے۔ اگر عبادت کے دوران شک پیدا ہوا تو وہاں پر شک ہوتا ہے، تو جس میں شک ہو رہا ہے اس کے مقابل یقین کس پر ہو رہا ہے اس کو سمجھ کے آگے بڑھنا ہے۔ جیسے میں نے کہا میں 3 پڑھا، 4 پڑھا، نہیں معلوم، سمجھ میں نہیں آ رہا تو 3 سمجھ کے آگے بڑھنا چاہیے۔ اور اگر نمازی سے سہو میں غلطی ہو گئی تو اس پر کچھ نہیں ہے اور اس کی نماز درست ہوگی۔ یعنی اب ہم نے بھول کر کچھ غلطی کر لی اور ہمیں یاد بھی نہیں آیا تو اللہ معاف کرنے والا ہے، بعد میں یاد آیا تو بھی کوئی حرج کی بات نہیں، اللہ اس کو معاف کرنے والا ہے۔ اگر رکن چھوٹ جائے تو نماز درست نہیں ہوگی جب تک کہ اسے اور اس کے بعد والے اعمال کو ادا کرنے کے بعد سجدہ سہو نہ کر لے۔ رکن کیا ہے اب ذرا دیکھیں گے آپ لوگ۔ رکن ارکان کتنے تھے؟ ارکان 14 تھے۔ ہاں نماز ارکان 14 ہیں، کیا؟ قیام کرنا، سورہ فاتحہ پڑھنا، رکوع کے بعد سیدھا کھڑا ہونا، سر سے سجدے سر اٹھانا اور نماز کی تمام اطمینان سے پڑھنا، تشہد پڑھنا، درود پڑھنا، تکبیر تحریمہ پڑھنا، رکوع کرنا، 7 اعضاء پر سجدے کرنا، 2 سجدوں کے بیچ میں بیٹھنا، سارے ارکان کو ترتیب سے ادا کرنا، یہ سب 14 جو ہے ارکان ہیں۔ اگر یہ ارکان میں سے کوئی رکن چھوٹ جا رہا ہے تو اس رکن کو دہرانا ہوگا، پھر سجدہ سہو کرنا پڑے گا۔ ارکان 14 ہیں، جیسے فار ایگزامپل مطلب 7 اعضاء پر ہمیں سجدہ کرنا ہے، 7 اعضاء پر ہم نے سجدہ نہیں کیا تو ہم رکن ہمارا چھوٹ رہا ہے، رکن کو دہرانا پڑے گا اور پھر سجدہ سہو کرنا پڑے گا۔ اطمینان سے پڑھنا ہے، ساری ہمارے ارکان اتنا سے ہونا ہے، اتنا سے نہیں پڑھے ہم کٹ پڑھ لیے پھر نماز نہیں ہوگی، پھر دوبارہ اس کو دہرانا پڑے گا۔ یہ سب ارکان ہیں، ارکان کو چھوڑیں گے تو نماز اس ارکان کو دہرانا پڑے گا۔ جب واجب سہون چھوٹ جائے تو اس کے لیے سجدہ سہو کرنا واجب ہے۔ ابھی ہم نے واجب کے بارے میں پڑھا کہ واجبات اگر چھوٹ رہے ہیں تو پھر سجدہ سہو کرنا پڑے گا، اور رکن اور واجب کے علاوہ سنت کوئی چیز چھوٹ جا رہی ہے تو وہاں پر سجدہ سہو نہیں ہے، اس کی کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ تو اس طرح سجدہ سہو زیادہ ہو تو کرنا ہے، کم ہو تو کرنا ہے، شک ہو تو کرنا ہے۔ شک ہو جس پر یقین ہے اس کو سمجھ کے کنٹینیو کر لینا ہے۔ یہ سجدہ سہو کی باتیں ہیں۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالی ہم تمام کو اپنے نمازوں کی اصلاح کی توفیق عطا فرمائیں اور اپنی غلطیوں کی اصلاح کی توفیق عطا فرمائیں۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔